وہ तीनों कब्रिस्तान में दाखिल हुए थे। खामोश वीरान कब्रिस्तान इनकी दुनिया बर्बाद करने के लिए काफ़ी था। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते इन दो कब्रों के पास आ रुके थे। दोनों कब्रें बिल्कुल एक साथ थी। एक पर यारम काज़मी का नाम लिखा था और दूसरी पर रुख यारम काज़मी। वो दोनों एक दूसरे के बगैर जी नहीं सकते थे। शायद इसीलिए एक दूसरे के साथ मर गए थे। कहानी ख़त्म हो गई थी। एक मोहब्बत की दास्तान मुकम्मल होकर भी अधूरी रह गई थी। शारफ ने दुआ के लिए हाथ उठाए तो वो अपने आप पर काबू न कर सका। वहीं बैठते हुए वो बिलक बिलक कर रोने लगा तो लैला ने तेजी से इसके पास आते हुए इसके कंधे पर हाथ रखा था, जबकि दूसरी तरफ से मासूमा इसके पास खड़ी रो रही थी। यारम ने हमें धोखा दिया, वो हमें छोड़कर चला गया। वो जानता था कि हम इसके बगैर कुछ भी नहीं हैं। वो सब जानता था, फिर भी वो हमें छोड़कर चला गया। वो बुरी तरह से रोते हुए लैला से कह रहा था, जबकि लैला के खुद भी आंसू बह रहे थे। वो तीनों इस वक्त तकलीफ में थे और शायद इन तीनों की तकलीफ को सिर्फ वही समझ सकते थे, या फिर हिजर अहमद समझ सकता था, जो खुद इन तकलीफों की वजह बन गया था। इसने ऐसा क्यों किया लैला? क्या कमी थी यारम की दोस्ती में? क्या कमी थी इसकी मोहब्बत में कि इसने यारम को इतना बड़ा धोखा दिया? चलो यारम तो गैर था, रुख तो इसकी बेटी थी ना, इसकी अपनी बेटी थी, इसकी भांजी थी। वो अपने खून के साथ ऐसा कैसे कर गया? उसे कैसे ख़त्म कर गया? शारफ के पास सवाल थे जिनके जवाब शायद खुद हिजर के पास भी नहीं थे। इसे यारम की कुर्सी नज़र आ रही थी। शारफ और जिसके पास दुबई की हुकूमत हो, इसे ना तो किसी के रिश्तों की परवाह होती है और ना ही दोस्ती की। हम यारम को वापस तो नहीं ला सकते, हाँ, लेकिन इसके अधूरे काम मुकम्मल कर सकते हैं। हम यारम का नाम भी दुबई से मिटने नहीं देंगे। हिजर को लगता है कि वो हर चीज़ को कंट्रोल कर सकता है, लेकिन हम इसके कंट्रोल में नहीं हैं। हिजर को देखकर नहीं लगता कि वो ड्रग्स वाले केस में हमारी किसी भी तरह की कोई मदद करेगा। हमें खुद ही कुछ ना कुछ करना होगा। क्या मतलब? हम हिजर को इन सब चीज़ों में शामिल नहीं करेंगे? मासूमा ने इनकी तरफ देखते हुए पूछा था। नहीं, हिजर को हम हर चीज़ में शामिल करेंगे, लेकिन इसे बताएंगे कुछ भी नहीं। हम इसे दुबई के डॉन कबूल करेंगे और इसकी मदद से हम वो करेंगे जो हम करना चाहते हैं। मतलब बाज़ाहिर हम इसके लिए ही काम करेंगे और हाँ, हम इसके सामने इसके बन कर रहेंगे। जैसा वो चाहेगा वैसा ही करेंगे, लेकिन इसकी मदद से हम वो सब भी करेंगे जो हमें करना चाहिए। हमें हिजर को यकीन दिलाना होगा कि यारम की मौत को कबूल करके हम आगे बढ़ चुके हैं। हमें इसे बताना होगा कि हमने इसे यारम की जगह पर कबूल कर लिया है। ये मुश्किल होगा लैला। शारफ सर उठाए सामने मौजूद यारम की कब्र देख रहा था। आसान तो यारम की मौत को कबूल करना भी नहीं था शारफ, वो भी तो हमने किया ही है ना। तो फिर हिजर को तो फिर हिजर को कबूल करना तो सिर्फ एक ड्रामा है। हम हिजर को बताएंगे धोखे का अंजाम क्या होता है। यारम की कुर्सी पर या तो खुद यारम काज़मी होगा या फिर कोई भी नहीं होगा। तुम कहना क्या चाहती हो लैला? साफ साफ कहो। शारफ जैसे इसकी बात का मतलब समझ कर भी ना समझा था। मैं हिजर अहमद की मौत चाहती हूँ। ऐसे गद्दार दोस्त का ना होना बेहतर है। मैं इतनी भी लाचार औरत नहीं हूँ जो दो बच्चियों का बोझ ना उठा सकूँ। मेरी बेटियों को ऐसे बाप की ज़रूरत नहीं, और ना ही ऐसे इंसान की मेरी ज़िंदगी में कोई जगह है। यारम की कब्र के साथ इसकी कब्र बनाएंगे हम, वो मजबूत लहजे में बोल रही थी। शारफ जितना शौक था मासूमा इतनी ही बेयकीन थी। मैं ये सब कुछ नहीं कर पाऊंगी लैला। मेरा मतलब है मुझ में इतनी हिम्मत नहीं कि मैं यारम सर के ऑफिस में दोबारा कदम रख सकूं। मतलब तुमने फिर से ये सब कुछ छोड़ने का फैसला कर लिया है? शारफ ने गुस्से से सिर देकर कहा था। हाँ, मैं ये सब कुछ छोड़ना चाहती हूँ। मैं इन सब चीज़ों में शामिल नहीं होना चाहती। मेरे लिए एक ही नुकसान बहुत बड़ा है। अल्लाह तुम दोनों के मकसद में कामयाब करे। इंशाल्लाह तुम लोग कामयाब ठहरोगे। मासूमा, तुम इस वक्त हमारा साथ नहीं छोड़ सकती। लैला को गुस्सा आया था। मैं तुम लोगों के साथ हूँ लैला, लेकिन मैं तुम्हारी तरह बहादुर नहीं हूँ। हिजर अहमद का मुकाबला नहीं कर सकती मैं, और ना ही मैं किसी के साथ दुश्मन बनना और ना ही मैं किसी की दुश्मनी करना चाहती हूँ। हम इसके दुश्मन नहीं बने, वो हमारा दुश्मन बना है। शारफ भी यकीनन इसके इस फैसले से खुश नहीं था। क्या फ़र्क पड़ता है शारफ? हकीकत तो यही है ना कि वो हमारा दुश्मन है, और जब दुश्मन का सामना करने की हिम्मत ना हो तो रास्ता बदल देना चाहिए। ओह, तो तुम ये कहना चाहती हो कि तुम हिजर अहमद को यारम कासमी की जगह पर कबूल कर चुकी हो? लैला के अंदाज में हल्का सा तंज था।
दुबई कबूल कर चुका है, अंडरवर्ल्ड कबूल कर चुका है, तो हम कौन होते हैं ना कबूल करने वाले। यारम कास्मी ख़त्म हो चुका है, इसका वजूद मनो मिट्टी तले दब चुका है। इस हकीकत से तुम भी इनकार नहीं कर सकती। हिसर को हरा भी दिया तो भी क्या ही हो जाएगा, इसकी जगह कोई और आ जाएगा। यारम कास्मी की जगह पर कब्जा करने वाले लोग कम नहीं हैं। आज एक कल दूसरा, तुम ना भी इसे ख़त्म करो तो भी जल्द ही हिजर अहमद की मौत की खबर हमें मिल जाएगी। मैं चलती हूँ, शारफ को जोया के पास छोड़कर आई थी। इसने इसे तंग करके रखा होगा, वो कहते हुए वहां से बाहर जाने लगी थी। शारफ ने बेयकीनी से इसे देखा था। वो सचमुच में इसका साथ छोड़ गई थी। मतलब साफ था, मासूमा एक अच्छी बीवी थी, एक अच्छी बहन, एक अच्छी माँ थी, लेकिन वो यारम की एक अच्छी साथी नहीं थी। वो यारम के होते हुए भी इसे छोड़कर चली गई थी, और आज अगर यारम नहीं था तो भी इसके लिए कुछ नहीं करना चाहती थी। इसके लिए हर चीज़ से ज़्यादा अहम इसका बच्चा, इसका शोहर, इसकी बहन थी, जिन पर वो किसी तरह की मुसीबत आने ही नहीं देना चाहती थी। वो शारफ को रोक नहीं सकती थी, लेकिन लेकिन वो खुद रुक जाती थी, हर बार की तरह। इस दफ़ा भी साथ छोड़कर जा रही थी वो बहुत दफ़ा कह चुकी थी कि इसे काम से ज़िंदगी चाहिए। इन सब से अलग वो एक आम इंसान की तरह ज़िंदगी गुजारना चाहती थी। वो किसी माफिया गैंग का हिस्सा नहीं बनना रहे वो किसी वो किसी माफिया गैंग का हिस्सा नहीं रहना चाहती थी। इसकी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ सदीक के कातलों से इंतकाम लेना था, और सदीक के कातलों के मरने के बाद इसकी कोई ख्वाहिश न थी यारम के गैंग में मजीद रहने की। लेकिन वो एक शार्प माइंडेड लड़की थी, हर चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से समझ जाती थी, सच झूठ की पहचान रखती थी। इसकी हाथ दिमागी पर यारम बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुआ था। इसकी जहानत को देखते हुए ही यारम ने इसे अपनी टीम का हिस्सा बनाया था, और फिर बाद में वो सिर्फ यारम की टीम का हिस्सा नहीं बल्कि इसकी टीम का एक अहम मेंबर बन चुकी थी। सीक्रेट मीटिंग्स में इसका होना लाजम था। यारम हर चीज़ में इसे शामिल करने लगा था। यारम का कहना था कि इसका दिमाग आम इंसान के मुकाबले में ज़्यादा तेज़ी से काम करता है। जिन पॉइंट्स को वह नज़रअंदाज कर देते हैं, मासूमा इन पॉइंट्स में भी कोई ना कोई नुक्ता तलाश कर लेती है। इसीलिए यारम इसे अहम कहता था। यारम इसे अपनी गैंग का मास्टरमाइंड कहता था। वो काम के मामले में हमेशा दिमाग को हाजिर रखती थी। वो हमेशा दिमाग से सोचती थी, और शायद यही वजह थी कि वह यारम की मौत को इन सब के मुकाबले में जल्दी कबूल कर चुकी थी, और हिजर को दुबई का डॉन भी। वो ऑफिस में दाखिल होते ही राघव के आने का इंतज़ार करने लगा। वो आने वाला था। वो आज ऑफिस बहुत जल्दी आ गया था, लेकिन अब इसे लग रहा था कि वो बेकार आया है। आज संडे था। इसका इरादा हॉस्टल जाकर अनायत और महर से मिलने का था। थोड़ी देर इन्हें अपने साथ घुमाने के लिए लेकर जाना था, ताकि इनका माइंड फ्रेश हो जाता। लेकिन राघव अब तक नहीं आया था, और अब इसे गुस्सा आ रहा था। अगर इसने जल्दी नहीं आना था तो इसे यहाँ बुलाने की ज़रूरत ही क्या थी। इसने गहरी सांस लेते हुए अपना मोबाइल उठाकर दर को कॉल की थी। क्यों फ़ोन किया? तो उसी तरह से हमेशा की तरह लट्ठा मार अंदाज था। रोयाम का पूछने के लिए। इसे बुखार था, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? तुम कल इसे हॉस्पिटल लेकर गए थे दर्ग, कम से कम मुझे तो बता ही सकते हो, इसने गुस्से से पूछा था। वो इसे रोयाम से बाखबर वो इसे रोयाम से बेखबर कैसे रख सकता था? मेरा मूड नहीं था तुम्हें कुछ भी बताने का, कातिल, सफाक गद्दार आदमी, तुम्हारे काले साए से भी रोयाम को दूर रखना चाहता हूँ मैं। और तुम होते कौन हो मुझ पर नजर रखने वाले? किसको लगाया हुआ है तुमने मेरे पीछे? वो बोला नहीं, पंगारा था। दर्क, वो मेरे लिए अजीज है, वो मेरी रूह का बेटा है। वही रूह जिसको अपनी आंखों के सामने मरता देखकर तुमने कुछ भी ना किया। वही रूह जिसके शोहर को मिटाने चले थे, जिसे बेवा करना चाहते थे तुम। वही रूह जिसे अपने हाथों से कब्र में उतारा है तुमने। हिसर अहमद, मेरी बात कान खुलकर सुन लो। मुझे इतना ही आजमाओ जितनी मैं इजाज़त दूँ, और जितना हो सके रोयाम से दूर रहो। कोई तल्लक नहीं है तुम्हारा रोयाम से, और ना ही कोई तल्लक रहने दूंगा मैं रोयाम को बताऊंगा कि किस तरह इसके बाप को धोखा दिया है तुमने। तुम रोयाम की मोहब्बत के काबिल नहीं हो। वो मासूम कहता है बाबा के पास ना सही मुझे हिजर नाना के पास ले चलो। ज़रा सोचो, अगर इसे पता चल गया कि जिस शख्स को वो अपना नाना कहता है वही इसके वालदेन का कातिल है तो क्या होगा? हिजर अहमद, मुझे मजबूर मत करो कि मैं इतनी सी उम्र में इसके दिमाग में ये बात डाल दूँ कि तुम कितने सिया दिल हो। मुझे मजबूर मत करो कि मैं इसे बता दूँ कि इसके बाप और इसकी माँ का कातिल कौन है। वो गुस्से से कहता फ़ोन बंद कर चुका था, जबकि अचानक ही दरवाजे से राघव अंदर दाखिल हुआ। हिजर ने अपने कोट का अगला बटन बंद करते हुए कुर्सी की पुश्त से टेक लगाते हुए सामने खड़े आदमी को देखा था। हिजर खामोशी से बैठा था, जबकि राघव न जाने क्या क्या बोल रहा था। वो बस किसी भी तरीके से दुबई में एक बहुत बड़ी मिकदार में ड्रग्स लाना चाहता था, जिसके लिए दुबई के डॉन की इजाज़त होना ज़रूरी थी, और हिजर इस चीज़ की इजाज़त नहीं दे सकता था। जबकि सामने बैठा राघव
جبکہ سامنے بیٹھا راغب احسان جتا رہا تھا کہ کس طرح اس نے اسے دبئی کا ڈون بنایا ہے اور وہ اسی کے خلاف جا رہا ہے۔ وہ کب سے بیٹھا ہے یہی سب باتیں کر رہا تھا، جبکہ ہیزر بالکل خاموش بیٹھا ہوا تھا، جیسے وہ اس چیز کے بارے میں بات کرنا ہی نہ چاہتا ہو۔ وہ جانتا تھا جب تک اس کی مرضی نہیں ہوگی یہاں کچھ بھی نہیں ہو سکے گا، اور وہ ہرگز دبئی کو برباد نہیں ہونے دے سکتا تھا۔ اس نے حکومت کرنے کے لیے دبئی کی کرسی چھینی تھی۔ اگر دبئی کے سارے لوگ ہی گمراہی کے رستے پر چلے جائیں گے، ڈرگس اور زنا کے رستے پر چلے جائیں گے، تو وہ حکومت کس پر کرے گا؟ اگر کوئی بھی نارمل انسان اس کے سامنے ہوگا ہی نہیں تو اس کو ڈون بننے کا کیا فائدہ؟ ہیزر، یہ لوگ بہت خطرناک ہیں۔ تم سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے۔ تمہیں یہ سب کچھ بہت عام لگ رہا ہے، لیکن یہ سب کچھ کافی زیادہ کریٹیکل ہے۔ یہ کافی الجھی ہوئی چیزیں ہیں۔ تم یہ مت سوچو کہ یہ سب کچھ میں کر رہا ہوں۔ میرے آگے بھی بہت کچھ ہے، میرے پیچھے بھی بہت کچھ ہے۔ تو دبئی ہی کیوں؟ تم کہیں اور بھی تو شروع کر سکتے ہو نا۔ یہ ڈرگ جو تم یہاں لانا چاہتے ہو کہیں اور لے جاؤ۔ تمہارے پاس اور بہت سارے بڑے ممالک ہیں جہاں پر تم یہ سب کچھ کر سکتے ہو۔ دبئی کیوں؟ کیونکہ اصل خوف کی تحریر دبئی سے شروع ہوتی ہے۔ یارم کاظمی کا خوف مٹانا ہوگا۔ یارم کاظمی کا نہیں راغب، دبئی کے ڈون کا خوف مٹانا ہوگا۔ یعنی کہ تم میری پاور میں آنے سے پہلے ہی میرے پاور کو ختم کر دینا چاہتے ہو، اور تمہیں لگتا ہے کہ میں اس معاملے میں تمہارا ساتھ دوں گا۔ تمہیں انڈر ورلڈ کی حکومت چاہیے تھی، وہ تمہارے پاس ہے، لیکن مجھے دبئی پر حکومت کرنی ہے، اس لیے میری طرف سے تم انکار سمجھو۔ وہ جیسے بات ہی ختم کر گیا تھا کہ اچانک اس کا فون بجا۔ اگنور مت کرو اس کال کو، بہت ضروری ہے یہ کال تمہارے لیے۔ تمہیں لگتا ہے کہ یہ سب کچھ آسان ہے، لیکن یہ آسان نہیں ہے ہیزر، یہ سب کچھ بہت مشکل ہے۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے عجیب سے انداز میں بولا تو ہیزر نے جلدی سے اپنے فون کی طرف ہاتھ بڑھایا تھا۔ راغب کا انداز بتا رہا تھا کہ سچ میں کچھ بہت ہی مشکل ثابت ہونے والا ہے۔ سر، ہاسٹل میں فائرنگ ہوئی ہے۔ سننے میں آیا تھا کہ ہاسٹل میں کسی انڈر ورلڈ مافیا کی بیٹیاں ہیں۔ یہاں ہاسٹل میں بہت برے طریقے سے فائرنگ کی گئی ہے۔ نہ جانے ڈون کی بیٹیاں کون ہیں، لیکن یہاں آپ کی بچیاں بہت زیادہ ڈر گئی ہیں۔ پولیس انہیں لے کر جا رہی ہے۔ فون پر کوئی بندہ اسے انفارم کر رہا تھا، جبکہ وہ سامنے بیٹھے راغب کو دیکھ رہا تھا، جو ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ نگاہیں اس پر جمائے ہوئے تھا۔ کیا ہوا؟ تمہاری بیٹیاں تو ٹھیک ہیں نا؟ انہیں گولی تو نہیں لگ گئی؟ میں نے منع بھی کیا تھا، لیکن ان لوگوں نے پھر بھی اپنی ہی کی۔ میں نے کہا تھا نا میری نہیں چلتی ان پر۔ وہ لوگ اپنی مرضی کے مالک ہیں، وہ سب کچھ کر سکتے ہیں، جس کو چاہیں اسے مار سکتے ہیں، جسے چاہیں اسے بچا سکتے ہیں۔ تمہاری معصوم بیٹیاں تو فضول میں بیچ میں پھنس گئی ہیں، ان کا تو کوئی قصور بھی نہیں تھا۔ میں نے منع کیا تھا، بتایا تھا معصوم بچیاں ہیں، ہمارا ان کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، کوئی دشمنی نہیں ہے۔ ہمارا سارا سسٹم ہیزر کے ساتھ ہے، اور ہیزر ہمارا دشمن نہیں بلکہ ہمارا دوست ہے۔ دبئی کا ڈون بن گیا ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ ہمارے راستے میں رکاوٹ ڈالے گا، لیکن نہیں، وہ لوگ میری بات سننے کو تیار ہی نہیں ہیں۔ اب تم یہاں سے تب تک نہیں جا سکتے جب تک تم ان پیپرز پر سائن نہیں کرو گے۔ ہمیں لیگل پرمیشن چاہیے تمہاری طرف سے۔ تم تو جانتے ہو دبئی کا ڈون ان لیگل کام بھی لیگل طریقے سے کرتا تھا، تو جب تک تم ان پیپرز پر سائن نہیں کرو گے تب تک کہیں نہیں جا سکو گے۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولا تو ہیزر جو اپنی کرسی سے اٹھا تھا واپس بیٹھتے ہوئے اپنا فون اٹھانے لگا تھا۔ اس نے جلدی سے لیلا کے نمبر پر کال کی تھی، جو دوسری طرف سے فوراً ہی ریسیو کر لی گئی تھی۔ مہر اور عنایت کے ہاسٹل پر فائرنگ ہوئی ہے، جلدی سے جلدی وہاں پہنچو اور ان دونوں کو وہاں سے لے کر نکلو۔ میں لوکیشن سینڈ کر رہا ہوں تمہیں، اس نے کہہ کر فون بند کر دیا تھا۔ دوسری طرف سے لیلا نے کیا کہا اس نے سنا نہیں تھا۔ ہاں، لیکن سامنے بیٹھا آدمی اب اسے خطرناک لگ رہا تھا۔ اس نے یارم کاظمی کو مارنے میں ایک لمحہ لگایا تھا، تو وہ اس کی بیٹیوں کو مارنے میں کتنا ہی وقت لگاتا۔ کہاں سائن کرنا ہے؟ اس نے غصے سے پوچھا تھا، جب راغب نے فوراً ہی فائل نکال کر اس کے سامنے رکھی تھی۔ ہیزر نے جلدی سے پیپر پر اپنے سائن کرتے ہوئے یہ معاملہ رفع دفع کیا تھا۔ ہاں، جو بھی تھا، وہ اپنی فیملی پر رسک نہیں لے سکتا تھا، وہ دبئی کے لیے اپنی بیٹیاں نہیں مار سکتا تھا۔ دبئی کی حکومت لاکھ عزیز تھی، لیکن اسے اپنی بیٹیوں سے زیادہ عزیز اور کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ جتنا جلدی ہو سکے اتنا جلدی گھر پہنچا تھا۔ گھر آتے ہی اس کی پہلی نظر صوفے پر بیٹھی لیلا پر پڑی تھی، جبکہ اس کی دونوں بیٹیاں سامنے ہی بیٹھی تھی۔ وہ بہت زیادہ خوفزدہ لگ رہی تھی۔ یقیناً ہاسٹل میں ہونے والی فائرنگ نے انہیں ڈرا دیا تھا۔ یہ فائرنگ کیوں ہوئی تھی یہ ہیزر سمجھ چکا تھا۔ وہ لوگ اپنا کام کروانے کے لیے اب سیدھا سیدھا اس کی فیملی کو ٹارگٹ کر رہے تھے۔ عنایت، مہر، میری بچیاں، تم لوگ ٹھیک ہو نا؟ وہ اندر داخل ہوتے ہوئے وہیں زمین پر بیٹھ گیا تھا، جبکہ وہ دونوں بھاگتے ہوئے اس کے سینے سے آ لگی تھی۔ بابا، وہاں بہت زور سے فائرنگ ہوئی، اتنی چیخیں تھیں، ہم لوگ بہت چلائے، اتنے زیادہ لوگ تھے وہاں پر، ٹیچر نے ہمیں دیکھنے نہیں دیا، اتنی بڑی بڑی گاڑیاں آئی تھی وہاں پر، وہ سب لوگ ہاتھوں میں ریوالور پکڑے فائرنگ کر رہے تھے۔ آپ کو پتا ہے وہاں کسی کی بھی ڈیتھ ہو سکتی تھی۔
ہسپتال کے ایک ٹیچر کو گولی بھی لگی ہے، پتہ نہیں وہ ٹھیک ہوں گی کہ نہیں۔ مہر پریشانی سے سب کچھ بتا رہی تھی، جبکہ وہ ان دونوں کو اپنے سینے سے لگائے اس ٹراما سے نکالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ لیلا نے صرف گھر پر لا کر بٹھا دیا تھا، کسی طرح کی ہمدردی کے الفاظ یا حوصلہ نہیں دیا تھا۔ ہیزر ان دونوں کو سنبھالتے ہوئے ریلیکس کرنے کی کوشش کرنے لگا تھا، لیکن وہ بہت زیادہ ڈری ہوئی تھی۔ ہیزر نے بہت مشکل سے ان دونوں کو سنبھالا اور پھر انہیں ان کے کمرے میں لے جا کر تھوڑی دیر میں سلا دیا۔ وہ باہر نکلا تو لیلا اب بھی صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اسے اس وقت لیلا کی لاپرواہی پر غصہ آ رہا تھا۔ وہ اس سے نہ غصہ تھی، ناراض تھی، یہ الگ بات تھی، لیکن مہر اور عنایت صرف ہیزر کی بیٹیاں تو نہ تھیں۔ وہ کم سے کم انہیں دلاسا تو دے ہی سکتی تھی، انہیں بتا سکتی تھی کہ ان کی ماں ان کے ساتھ ہے۔ لیلا نے ہمدردی کے لیے بھی کوئی الفاظ استعمال نہ کیے تھے، بس انہیں ہاسٹل سے لا کر اپنا فرض نبھا گئی تھی۔ ہیزر کو اس کی لاپرواہی پر غصہ آ رہا تھا۔ وہ شروع سے ہی سخت دل تھی، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں تھا کہ اسے اپنی بچیوں کی بھی پرواہ نہ ہو، اور پھر وہ طلاق کا مطالبہ بھی کر رہی تھی۔ اس کنڈیشن میں وہ اسے طلاق لینے کے بعد دونوں بیٹیوں کو اپنے پاس رکھنا چاہتی تھی۔ آج جس طرح سے عنایت اور مہر ڈری ہوئی تھی، وہ ایسی غلطی کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ گورنمنٹ آف دبئی نے کبھی بھی بچیاں ہیزر کے حوالے نہیں کرنی تھی، اور لیلا اگر اس پر غفلت کا کیس کر دیتی تو اس کے لیے اچھا خاصا بڑا مسئلہ بن سکتا تھا۔ لیلا ایک اچھی ماں نہیں تھی اور نہ ہی کبھی بن سکتی تھی، اور اس بات کا احساس اسے دلانا بے حد ضروری تھا۔ لیلا، بچیاں اتنی ڈری ہوئی ہیں، ایٹ لیسٹ تم انہیں سنبھال تو سکتی تھی نا، بس انہیں ہاسٹل سے گھر لا کر بٹھا دیا، کیا اتنا ہی فرض تھا تمہارا؟ وہ اتنی ڈری ہوئی تھی، کانپ رہی تھی، تمہیں احساس تک ہے کہ ان کی ماں ہو تم۔ تمہارے سامنے تمہاری بچیاں رو رہی تھی، تڑپ رہی تھی، اور تم بیٹھ کر تماشا دیکھ رہی ہو۔ وہ بے حد غصے میں باہر آتے ہوئے اس سے باس پرس کرنے لگا تھا، جبکہ لیلا نے ایک نظر اسے دیکھا، پھر ریلیکس ہوتے ہوئے اٹھ کر کھڑی ہوئی تھی۔ ہاں ریلی سوری، مجھے اپنی بچیوں کو سہارا دینا چاہیے تھا، انہیں ریلیکس کرنا چاہیے تھا کہ اب دوبارہ ایسا نہیں ہوگا، لیکن میں جانتی ہوں کہ اب یہ روز ہوگا، ہر روز ہماری بچیوں پر حملہ ہوا کرے گا، ہر روز ان کی جان کو خطرہ ہوا کرے گا۔ جب لوگوں کو پتہ چلے گا کہ دبئی کے ڈان ہیزر احمد کی بیٹیاں یہاں ہیں یا وہاں ہیں، لوگ انہیں مارنے کی کوشش کریں گے، تمہیں دھمکانے کے لیے، تمہیں ڈرانے کے لیے۔ ہماری بچیوں پر آئے دن حملے ہوں گے، نہ جانے کون سی گولی میری بچیوں کے سینے پر لگے گی اور وہ دنیا سے رخصت ہو جائیں گی۔ پینک مت ہو ہیزر، اور نہ ہی مجھ پر چلانے کی ضرورت ہے۔ مجھے سچ میں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ تمہیں میری کسی بات سے دکھ ہوتا ہے، افسوس ہوتا ہے، یا مجھ پر افسوس کر رہے ہو، کیونکہ تمہارے فضول کے جذبات کی وجہ سے میں حقیقت بیان کرنا نہیں چھوڑ سکتی، اور تمہیں اس حقیقت کو قبول کرنا ہی ہوگا کہ تم دبئی کے ڈان بنے ہو، یارم قاسمی نہیں بنے، جو اپنی ہر سانس کے ساتھ روح اور رویام کی حفاظت کرے گا۔ یہاں دبئی میں بچہ جانتا ہے کہ ہیزر احمد کی بیٹیاں کہاں ہیں۔ ارے تم اپنی بیٹیوں کی حفاظت نہیں کر سکتے، تم دبئی کی حفاظت کیا ہی کرو گے؟ اور یارم قاسمی تھا ہیزر احمد، اگر اس کی ایک نظر دبئی پر ہوتی تھی تو دوسری نگاہ وہ ہمیشہ اپنی فیملی پر رکھتا تھا۔ ابھی تو 4 دن نہیں ہوئے تمہیں کرسی سنبھالے ہوئے، اور تمہاری بیٹیوں پر جان لیوا حملے ہو رہے ہیں۔ تم کیا دبئی کے ڈان بنو گے؟ یہ پورا انڈر ورلڈ ہے ہیزر احمد، پورا انڈر ورلڈ ایک جنگل ہے، اور اس جنگل کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا دبئی ہے جو تمہارے سامنے پیش کیا گیا ہے۔ یارم انڈر ورلڈ پر حکومت کر رہا تھا، ہر چیز سنبھال رہا تھا، تم سے 4 دن تک دبئی نہ سنبھالی گئی۔ تف ہے تم پر ہیزر احمد، تم کیا دبئی کے ڈان بنو گے؟ تم تو اپنی ہی فیملی کی حفاظت نہیں کر سکتے۔ اور کیا کہا تھا تم نے؟ میں نے تمہاری بیٹیوں کو سنبھالا نہیں۔ کیا کرنا چاہیے تھا مجھے؟ انہیں بتانا چاہیے تھا بیٹا یہ غلط فہمی کی بنا پر ہوا ہے، دوبارہ ایسا نہیں ہوگا، تم لوگ بالکل محفوظ ہو، تم دبئی کے ڈان کی بیٹیاں ہو، کیا کوئی تمہارا کچھ بھی نہیں اکھاڑ سکتا، وغیرہ وغیرہ۔ کیا کرنا چاہیے تھا مجھے؟ اپنی بیٹیوں کو جھوٹی امیدیں دینی چاہیے تھی، انہیں جھوٹے دلاسے دینے چاہیے تھے، انہیں بتانا چاہیے تھا کہ ان کا باپ بہت بڑا آدمی ہے، ان کا باپ بہت پہنچی ہوئی چیز ہے، دبئی کا ڈان ہے۔ ارے بھیک میں دیا گیا ہے تمہیں دبئی، انڈر ورلڈ کے جنگل کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا تمہارے آگے بھیک کے طور پر ڈالا گیا ہے تاکہ تم اپنا منہ بند کر کے بیٹھ جاؤ، اور لوگ انڈر ورلڈ پر اپنا قبضہ جما رہے ہیں۔ تمہیں اب تک سمجھ میں نہیں آئی کہ تمہارا برین واش کر کے وہ لوگ انڈر ورلڈ پر قبضہ کر چکے ہیں، اور تم دبئی کی حکومت کو رو رہے ہو۔
अरे बेवकूफ़ बनाया क्या है तुम्हें? इन लोगों ने तुम्हें बेवकूफ़ बनाया है। दुबई इन लीगल चीज़ों में सबसे आगे है। अगर यहाँ यारम ना हो तो हर चीज़ की शुरुआत यहाँ से होती है। इसलिए दुबई पर इनका कब्जा होना बेहद ज़रूरी है। लेकिन यारम ने दुबई के अंडरवर्ल्ड माफिया को बहुत पहले ही अपने मुताबिक कर लिया था। यहाँ यारम के जाने के बाद भी डॉन यारम ही रहेगा, क्योंकि इसकी जगह की हुकूमत कभी भी किसी के बारे में क्योंकि इस जगह की हुकूमत कभी भी किसी बाहर के डॉन तक जा ही नहीं सकती। यारम की टीम के ही किसी मेंबर को वो यहाँ पर रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ हर चीज़ में पेपर वर्क है। यहाँ पर तुम अपनी मर्जी से सांस भी नहीं ले सकते। हिजर अहमद यारम को हटाकर तुम्हें डॉन बनाने की वजह यह है कि तुम इनकी मर्जी से सांस लोगे, इनकी मर्जी से भौंकोगे, इनकी मर्जी से दुम हिलाओगे, क्योंकि तुम इनके कुत्ते बन चुके हो। किस चीज़ के लिए इनकार किया था तुमने? बताओ ज़रा मुझे। यकीनन तुमने किसी चीज़ पर साइन करने से इनकार किया होगा, तभी तुम्हारी बेटियों के साथ ये हुआ है। क्या लगता है तुम्हें डॉन बनकर अपनी मर्जी से कुछ कर सकोगे? नहीं हिजर अहमद, तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे, क्योंकि यहाँ पर हर काम पेपर वर्क होता है। तुम्हें हर चीज़ के लिए सिग्नेचर करने होंगे और ये लोग वहाँ पर साइन करवाएंगे जहाँ वो करवाना चाहते हैं। तुम्हें याद है हिजर, यारम कहता था अंडरवर्ल्ड एक शतरंज है और यारम इस शतरंज का राजा है, और राजा की मौत के बाद हर चीज़ तुम्हारे हाथ आ चुकी है, लेकिन पूरी तरह से बेबस हो तुम। वो लोग तुम्हारे साइन के मोहताज हैं और तुम इनके हर कदम पर एक नई मौत मरोगे, क्योंकि तुम यारम का आदमी नहीं हो जो हर चीज़ को हैंडल कर सकते हो। तुम नहीं कर सकते हिजर अहमद, तुम अपनी फैमिली और दुबई को एक साथ नहीं चला सकते। तुम्हें तैयार होना होगा। हर कदम पर वो लोग बंदूक तुम्हारी बेटियों के सर पर रखेंगे, क्योंकि वो लोग तुम्हें डॉन बनाने से पहले ही तुम्हारी कमजोरी को जान चुके थे। वो जानते हैं हिजर अहमद अपनी बेटियों के लिए जान भी दे वो जानते हैं हिजर अहमद अपनी बेटियों के लिए जान भी दे देगा। एक साइन क्या चीज़ है? अब ये ड्रग्स का केस जो मैं तुम्हारे पास लेकर आई थी, मैं यकीन से कह सकती हूँ कि इसके पीछे भी अंडरवर्ल्ड होगा। अंडरवर्ल्ड का राजा कौन? राघव श्रीवास्तव। हाँ वही, जिसके तुम कुत्ते बन गए हो। तुम जानते हो यारम और तुम में क्या फ़र्क है हिजर? यारम ने दुबई में होने वाली इन लीगल एक्टिविटीज़ को खुद पर भी हावी नहीं होने दिया था। यहाँ दुबई में कुछ भी गलत होने से पहले भी यारम के साइन चाहिए होते थे। यानी कि अंडरवर्ल्ड का राजा यारम कासमी था, पुणे अंडर माफिया में कुछ करवाने के लिए दुबई के डॉन यानी कि यारम का गुलाम था। उन्होंने तुम्हें हुकूमत नहीं दी हिजर अहमद, इन लोगों ने तुम्हें गुलामी दी है, सिर्फ और सिर्फ एक साइन, और सब कुछ इनकी मर्जी के मुताबिक होगा। और तुम्हें क्या लगता है तुम्हें ही डॉन क्यों बनाया गया? क्या इनके पास और लोग नहीं थे दुबई पर हुकूमत करने के लिए? थे हिजर अहमद, बहुत थे, लेकिन यारम कासमी ने अपनी ही टीम के किसी ट्रस्टेड मेंबर को अपने मरने के बाद हुकूमत देनी थी। तुम्हें क्या लगता है तुम्हें डॉन इन लोगों ने बनाया है? नहीं हिजर अहमद, तुम्हें डॉन बहुत पहले यारम कासमी बना चुका था, और तुमने इसके साथ क्या किया? वह इसे आईना दिखाती बोले जा रही थी, जबकि हिजर खामोशी से इसे सुन रहा था। वो लैला की बातों को ज़्यादा अपने सर पर सवार नहीं करना चाहता था, लेकिन वो इतना समझ चुका था कि अब आने वाला वक्त इसके लिए मुश्किल साबित होने वाला है। हर तरफ इन लीगल एक्टिविटीज़ रोकने के लिए वो कुछ नहीं कर सकेगा। वो दुबई का डॉन तो बन गया था, लेकिन दुबई को बचाना इसके बस में नहीं था। हाँ, वो अपनी बेटियों को अपनी आंखों के सामने मरते हुए नहीं देख सकता था। वो लोग हर दफ़ा इसकी कमजोरी को इस्तेमाल कर सकते थे, और फिर वो लोग इस पर इसकी हद तक हावी थे कि वो चाहने के बावजूद भी अनायत और मेहर को किसी सेफ जगह पर भेज नहीं सकता था। आने वाला वक्त इसके लिए नए इम्तहान पैदा कर रहा था। यारम दुनिया से तो जा चुका था, लेकिन जाते जाते इसके लिए बड़े मसले बना चुका था। इसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करे। इस वक्त इसे मशवरे देने वाला मनु मिटे तले जा सोया था, और अब इसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। वो बिल्कुल अकेला हो चुका था। आज लैला अपने कमरे में सोई हुई थी, जबकि हिजर अपनी बेटियों के साथ इनके रूम में था जब इसका फ़ोन बजा। आधी रात को किसका फ़ोन आ सकता है? इसने बेड से टेक लगाए घड़ी की तरफ देखा था, जो रात के 3:30 बजा रही थी। इसने सीधा होते हुए मोबाइल उठाया तो इस पर राघव श्रीवास्तव की कॉल आ रही थी। ये राघव इसे आधी रात को फ़ोन क्यों कर रहा था? इसने परेशानी से सोचते हुए फ़ोन उठा लिया था। हाँ राघव, क्या हुआ? ये किस टाइम फ़ोन कर रहे हो तुम मुझे? हैरियत तो है ना? इसने परेशानी से कहा था, जबकि दूसरी तरफ राघव तो जैसे इसे फाड़ खाने को था। धोखेबाज गद्दार आदमी, तुम तो कह रहे थे कि यारम के बाद इसके हर तरह के फार्म के मालिक तुम बन जाओगे, तो फिर तुम्हारे सिग्नेचर्स मैच क्यों नहीं हो रहे? वो गुस्से से घुर्राया था। क्या मतलब है तुम्हारी इस बात का? कैसे सिग्नेचर्स मैच नहीं हो रहे? वो सीधा होते हुए परेशानी से पूछने लगा था।
ہیزر میرے ساتھ ڈبل گیم کرنے کی کوشش مت کرنا. تم نے کہا تھا کہ یارم کے ہر کام کے مالک تم ہو. اب یارم کے بعد تم ڈون ہو. یارم کے بعد ہر چیز تمہارے ہاتھ میں ہے. تو پھر تمہارے سائن میچ کیوں نہیں ہو رہے؟ اس نے پھر سے غصے سے اپنا سوال دہرایا تھا. ریلیکس ہو جاؤ راگھو، میں آ رہا ہوں. ہو سکتا ہے سائن کرنے میں کوئی مسئلہ آ گیا ہو. میں دوبارہ سے سائن کر دوں گا. اٹس اوکے. پریشان مت ہو، میں آتا ہوں. اس کے غصے کو دیکھتے ہوئے ہیزر فوراً ہی بستر سے باہر نکلا تھا. عنایت اب بھی خوفزدہ تھی، جبکہ اسے یوں خوف کے زہری اثر چھوڑ کر جانا نہیں چاہتا تھا. وہ نرمی سے اس کا ماتھا چومتے ہوئے دونوں بیٹیوں کو اپنی باہوں میں بھرنے لگا. ان دونوں کو اٹھائے وہ اپنے کمرے میں آیا. لیلا کے ساتھ اس کے پہلو میں لٹانے لگا تو لیلا کی آنکھ کھل گئی تھی. میں ایک ضروری کام کے سلسلے میں باہر جا رہا ہوں. تم پلیز ان کا دھیان رکھنا. عنایت بہت زیادہ ڈری ہوئی ہے. اس وقت اسے تمہاری ضرورت ہے. خدا کے لیے اس وقت یارم کی ٹیم ممبر بننے کے بجائے ایک ماں بن کر سوچ لو. وہ سچ میں بہت زیادہ خوفزدہ ہے، ہیزر نے منت بڑے لہجے میں کہا. تو لیلا اٹھ کر بیٹھ گئی تھی، جبکہ عنایت نیند میں بھی اس کے گرد اپنی باہوں کا حصار بنا چکی تھی. لیلا نے اسے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے مہر پر اپنا دوسرا ہاتھ رکھا تھا اور پھر خاموشی سے دوبارہ لیٹ گئی. ہیزر سے بات کرنا تو دور، وہ اس کی شکل تک دیکھنے کی روادار نہیں تھی، جبکہ وہ خاموشی سے کمرے سے نکل گیا تھا. آدھی رات کو کہاں گیا تھا، کیوں گیا تھا، لیلا کو جاننے میں بالکل دلچسپی نہیں تھی. اپنی طرف سے وہ ہر طرح سے اسے ایک تعلق ختم کر چکی تھی. وہ یہاں رہنے کے لیے بھی تقریباً 1.5 ہفتے کے بعد آئی تھی. اتنے دنوں سے وہ معصومہ کے ساتھ ان کے گھر پر رہ رہی تھی، اور ہیزر جانتا تھا کہ آج یہاں رہنے کی وجہ بھی یقیناً عنایت اور مہر ہی تھی، ورنہ وہ اس کا گھر تھا. وہ اسے بھی چھوڑنے کا ارادہ رکھتی تھی اور اس کے گھر کو بھی، لیکن پھر اسے یاد تھا کہ یہ گھر ہیزر احمد کا نہیں بلکہ یارم کاظمی کا تھا، جو اس نے انہیں شادی کے تحفے کے طور پر دیا تھا. اس گھر پر لیلا کا پورا حق تھا اور وہ اپنا حق چھوڑنے والوں میں سے نہیں تھی. ہیزر آفس کے اندر داخل ہوا ہی تھا کہ راگھو نے ایک زوردار دھکا اسے مارتے ہوئے اسے پیچھے کی طرف گرایا تھا. اس نے غصے سے اس کی طرف دیکھا. وہ اس پر ہاتھ نہیں اٹھا سکتا تھا. اب تم حد سے زیادہ بڑھ رہے ہو. وہ غصے سے اسے دھکا دیتے ہوئے آ کر اپنی سربراہی کرسی پر بیٹھا تھا، جبکہ راگھو تو اسے مارنے کو دوڑ رہا تھا. دھوکے باز، تم نے کہا تھا ہر چیز تمہارے کنٹرول میں ہے، ہر چیز کو تم سنبھال رہے ہو، لیکن یہاں پر تمہارے سائن ہی میچ نہیں ہو رہے. میں نے ہر ممکن کوشش کر ڈالی، تمہارے ID کارڈ تک کی کاپی ڈالی وہاں پر، لیکن میری کمپلین منظور ہی نہیں ہوئی. ہر چیز سمجھ رہے ہو تم. جانتے ہو کتنا نقصان ہو رہا ہے مجھے، کروڑوں کا، اور میں اپنا نقصان برداشت نہیں کروں گا. ہیزر احمد، سائن کرو ان پیپرز پر، اور ابھی کے ابھی مجھے منظور کروا کر دو. وہ غصے سے پاگل ہوتے ہوئے بولا تھا، جبکہ ہیزر نے فوراً ہی پین نکالتے ہوئے ان پر دوبارہ سائن کیے تھے. رکو، میں خود کوشش کرتا ہوں. اس نے کہتے ہوئے لیپ ٹاپ اپنے سامنے کرتے ہوئے اپنے سائن ملانے کی کوشش کی تھی، لیکن ہر دفعہ ان میچ آ رہا تھا. ایسا کیوں ہو رہا تھا وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا. ہر دفعہ اسکرین پر بس رانگ ڈیٹیلز شیئر ہو رہی تھی اور اوپر ایک کوڈ لکھا ہوا آ رہا تھا: The underworld is a deadly game of chess. ہیزر بار بار یہ لائن پڑھ رہا تھا اور ہر دفعہ اسے پڑھتے ہوئے وہ عجیب طرح کی الجھن کا شکار ہو رہا تھا. یہ سب کچھ یارم نے بنایا تھا، تو پھر اس کوڈ کا کیا مطلب تھا؟ آخر وہ کہنا کیا چاہتا تھا؟ وہ بار بار سگنیچر کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن ہر دفعہ یہی کوڈ اس کے سامنے آ جاتا. کیا مطلب تھا اس چیز کا؟ انڈرورلڈ شطرنج کا ایک موت نما کھیل ہے. کیا مطلب تھا اس چیز کا؟ وہ حیرت سے اسکرین پر چلنے والے کوڈ کو دیکھ رہا تھا. یہ یارم کاظمی کا کوئی کھیل ہے اور تم اس کے ہر کھیل کے ساتھی تھے. بتاؤ اس کا کیا مطلب ہے؟ مجھے دھوکہ دینے کی کوشش مت کرنا ہیزر، ورنہ میں تمہیں جان سے مار ڈالوں گا. وہ غصے سے اسے دیکھتے ہوئے بولا تھا، جبکہ خود ہیزر کا اپنا دماغ بھی جیسے کام کرنا چھوڑ چکا تھا. وہ سمجھ ہی نہیں پا رہا تھا کہ سامنے اسکرین پر چلنے والے اس کوڈ کا کیا مطلب ہو سکتا ہے. راگھو، میں نہیں جانتا اس کا کیا مطلب ہے. یارم نے ایسا کیوں لکھا؟ وہ مجھ سے کیا کہنا چاہتا ہے؟ میں کچھ بھی نہیں جانتا. وہ پریشانی سے اسے دیکھتے ہوئے بولا. تبھی راگھو نے ایک زوردار مکہ اس کے منہ پر دے مارا تھا. ماما ٹوسٹ، ماما پراٹھا. وہ دونوں اپنی فرمائشیں ظاہر کر رہی تھی، جبکہ لیلا غصے سے آٹا گوندتے ہوئے کبھی ایک کی تو کبھی دوسری کی فرمائش پوری کر رہی تھی. مجھ سے نہیں ہوتی تم لوگوں کی فرمائشیں پوری. کھانا بنانے کے لیے نہیں بنی ہوں میں. دیکھو، میرے سارے نیلز خراب ہو گئے ہیں. وہ غصے سے انہیں گھورتے ہوئے بولی، حالانکہ پچھلے 1.5 مہینے سے اسے اپنے نیلز کا ہیئر کٹ کا یا پھر کسی بھی دوسری چیز کا ہوش رہا ہی نہیں تھا. او میری بیوٹیفل سی ماما کے ہاتھ خراب ہو گئے. مہر نے بڑے پیار سے اس کو ہاتھوں کو تھامتے ہوئے اپنے لبوں سے لگایا تو لیلا نے اس کی چپلوسی پر فوراً اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیے تھے. اپنے باپ جیسی ہو دونوں، کیسے ڈرامے کرتی ہیں. میں تو انہیں جانتی ہی نہیں. وہ غصے سے پیچھے کو پلٹی تھی.
जल्दी जल्दी पेड़ा बनाकर महर के लिए पराठा बनाने लगी, जबकि अचानक ही दरवाजा खुला था। बाबा, ये आपको क्या हुआ? आपको किसी ने मारा? बाबा वो दोनों भागकर इसके पास जाते सवालों की एक लंबी लिस्ट खड़ी कर चुकी थी, जबकि लैला किचन से झांकते हुए दरवाजे की तरफ देखने लगी, जहां वो काफी बुरी हालत में था। लैला को हैरत हुई थी। दुबई का डॉन मार खा कर आया था। क्या हुआ है तुम्हें? ये क्या हालत बनाकर रखी हुई है तुमने? किसी ने मारा है तुम्हें? वो बाहर आते हुए सवाल जवाब का सिलसिला शुरू कर चुकी थी। द अंडरवर्ल्ड इज अ डेडली गेम ऑफ चेस। इस कोड का मतलब जानती हो तुम? इसने बिना इसके सवाल का जवाब दिए लैला को देखते हुए सवाल किया तो इसने कंधे उचकाए थे। लैला, यारम ने मरने से पहले हर लीगल नेटवर्क पर यह कोड डाला है और जब तक ये कोड नहीं हटा तब तक हम कुछ भी नहीं कर सकेंगे। सारी रात में और राघव बैठे रहे सिर्फ ये जानने के लिए कि हर चीज का क्या मतलब है। और आखिरकार इस चीज का मतलब ये निकला कि यारम के बाद यारम के नेटवर्क का कैप्टन मैं नहीं हूँ। मेरा कोई भी सिग्नेचर मैच नहीं हो रहा, कोई भी चीज अप्रूव नहीं हो रही। मेरे आईडी कार्ड समेत हर तरह की लीगल रिकॉर्ड्स रिजेक्ट हो चुके हैं। हर दफा ये कोड लिखा हुआ आता है जिसका मतलब कोई नहीं जानता। वो परेशानी से इसे देखते हुए बताने लगा था कि लैला खुद भी हैरान थी। ऐसा कैसे हो सकता था? यारम के चले जाने के बाद यारम के सारे नेटवर्क का कैप्टन तो हिजर ही था, क्योंकि वह हर चीज को क्योंकि वो इसकी हर चीज को समझता था। यारम की सांसों से ज्यादा करीब था वो इंसान। तो ऐसा कैसे हो सकता था कि यारम ने अपनी टीम में से किसी को अपना कैप्टन बनाया ही ना हो? यारम हम चारों के अलावा और किसी पर यकीन नहीं करता। मैं इसकी लेडी डॉन थी, मासूमा इसकी माइंड पार्टनर और शारफ इसका प्लेनर। इसके अंडरवर्ल्ड नेटवर्क के कप्तान तुम ही थे। तुम्हारे अलावा और कोई भी नहीं हो सकता। वो बाहर कि किसी इंसान पर यकीन कर ही नहीं सकता। हम चारों के अलावा इसका कोई पांचवा पार्टनर था ही नहीं। तो ऐसे कैसे हो सकता है कि तुम्हारे सिग्नेचर वहां मैच ना हो? और तुमने तो कहीं दफा यारम की गैर मौजूदगी में सिग्नेचर किए भी है ना? वो इसे याद करवाने लगी थी। यह बात लैला के लिए भी हैरत अंगेज थी कि हिजर कैप्टन था ही नहीं, कैप्टन कोई और था। और ऐसा मुमकिन ही नहीं था। यारम जब कहीं बाहर होता या फिर वो रूह और रोयाम के साथ किसी और मुल्क चला जाता तो पीछे हर तरह का काम हिजर संभालता था। इसके सिग्नेचर से ही हर तरह के काम होते थे। वो यारम का कैप्टन था तो फिर द अंडरवर्ल्ड इज अ डेडली गेम ऑफ चेस का क्या मतलब था? अगर हिजर कैप्टन नहीं था तो फिर कैप्टन कौन था? यारम ने अपने नेटवर्क पर यह कोड लगाया था और वो लोग जानते थे कि यारम बेवजह कुछ भी नहीं करता। इस चीज का कुछ तो मतलब था, लेकिन क्या? वो लोग समझ नहीं पा रहे थे। है तुम छोड़ो इन सब चीजों को, मैं खुद ही कोई ना कोई हल निकाल लूंगा। मैं देख लूंगा कि मुझे क्या करना है। बच्चों ने नाश्ता कर लिया? वो इसे टॉपिक से हटाते हुए बोला था। तो लैला ने एक नज़र महर और अनायत पर डाली थी, जो किचन के टेबल पर बैठकर खाना खा रही थी। हाँ, मैंने इनको टोस्ट और जैम दिया था, लेकिन इनके नखरे, अब इनके लिए पराठे बना रही हूँ। तुम्हारे लिए बनाओ? वो न जाने क्या सोचकर बोली। तो हिजर के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई थी। अगर तुम्हारे नखर खराब ना हो तो मैं तुम्हारा शुक्रगुजार रहूंगा। वो मुस्कुरा कर बोला। तो लैला बिना मुस्कुराई ही हाँ में सर हिलाती किचन की तरफ चली गई थी। लैला वापस घर आ गई थी, इसके लिए इतना ही काफी था। जब से घर छोड़कर गई थी ये घर भी इसे काटने को दौड़ता था। जब इसे होश आया तब इसे बस यही पता था कि हिजर की वजह से यारम की मौत हो गई है। हिजर ने ये सब कुछ करवाया है। वो हिजर की शक्ल तक नहीं देखना चाहती थी, जबकि इसके होश में आने से पहले ही वो अनायत और महर को हॉस्टल में शिफ्ट कर चुका था, क्योंकि वो जानता था कि डॉन बनने के बाद सबसे ज्यादा खतरा इसकी फैमिली को ही होगा। लेकिन लैला ने अस्पताल से घर आने के बजाय शारफ के घर जाना बेहतर समझा था। इसका कहना था कि वो किसी कातिल के घर नहीं जाना चाहती। इसके बाद वह एक हफ्ते तक मासूमा के घर पर रुकी थी। इसके बाद वह सामान लेने के लिए घर आई और फिर वो एक हफ्ते तक होटल में रही थी। इसके बाद वह फिर से मासूमा शारफ के घर रुक गई थी। वो वापस घर नहीं आई थी। जब से यारम की मौत हुई थी वो कल पहली रात ही घर पर रुकी थी। और यह भी सच था कि हिजर इन सब चीज़ों की परवाह नहीं थी, क्योंकि वो कोई आम लड़की नहीं थी, वो लेडी डेवल थी। वो अपनी इज्जत और जान की हिफाजत खुद कर सकती थी। हाँ, लेकिन इसे अपने घर पर देखकर अब हिजर को सुकून आ चुका था। वो इसके सामने थी। वो घर वापस आ चुकी थी। ये बहुत बड़ी बात थी। मेरे कार्ड्स रिन्यू होने वाले हैं। अपना कार्ड्स रख देना, मुझे पार्लर जाना है। वो फ्रेश होने के लिए कमरे में जाने लगा जब इसे पीछे से लैला की आवाज़ सुनाई दी थी। वो पहले भी पार्लर के लिए अपनी जेब से खर्चा नहीं करती थी। हिजर ने फौरन अपनी जेब से कार्ड निकालते हुए सामने टेबल पर रखा था। इसे खुशी हो रही थी कि लैला आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को समझने लगी थी। वो पहले जैसी हो रही थी और शायद सब कुछ पहले जैसा हो सकता था। यारम के चले जाने से इसके पर्सनल लाइफ पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला था। और अगर लैला हर वक्त इसकी बच्चियों के साथ रहती तो वो टेंशन से दूर भी हो सकता था। बस एक दफ़ा सिग्नेचर वाला मसला हल हो जाए और इसे द अंडरवर्ल्ड इज अ डेडली गेम ऑफ चेस का मतलब समझ में आ जाए। सब कुछ इसके मुताबिक होना था। इस वक्त ही से फ्रेश होने लगा। जहन पे अब भी राघव ही सवार था। वो आम इंसान नहीं था। वो सिग्नेचर्स के लिए किसी भी हद तक जा सकता था। वो अपना काम रुकने नहीं दे सकता था।
यारम के नेटवर्क के डॉक्यूमेंट्स निकालना आसान काम नहीं था। इसमें तकरीबन 10 दिन लग जाने थे और 10 दिन तक राघव श्रीवास्तव और इसकी जान सूली पर टंगी रहने वाली थी। है जो भी था, अब तो इसे इंतजार ही करना था। 10 दिन, 10 दिन का इंतजार करना होगा मैं अपना काम शुरू करने के लिए। पहले 1 महीना तक टरखा के रखा। इसने हिजर की इस हिजर ने हर चीज़ नॉर्मल होने दो। और अब जब सब कुछ नॉर्मल हो चुका है, तब इस कमीने के साइन ही मैच नहीं हो रहे। इतने बड़े नेटवर्क का किंग यारम काज़मी था और इसने किसी को कप्तान बनाया ही नहीं। वो गुस्से से पागल हो रहा था, जबकि सामने बैठा ब्लैक 3 पीस में चाकू को अपनी उंगलियों में घुमाता आदमी इसकी बेचैनियां देख रहा था। रिलैक्स राघव, रिलैक्स। इतना परेशान नहीं इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम दुबई से ही अपना काम शुरू करेंगे, क्योंकि हमने शुरुआत यहीं से करनी है। पहले यारम काज़मी का दुबई डूबेगा और फिर बाकी सब कुछ बाद में होगा, आहिस्ता आहिस्ता। हमने हिजर के कहने पर पूरा 1 महीना इंतज़ार किया है, तो 10 दिन और सही। जब तक हिजर के साइन मैच नहीं हो जाते, तब तक हम कुछ भी नहीं कर सकते और हमें खुद ही इस चीज़ को समझना है। 10 दिन में यारम के सारे लीगल डॉक्यूमेंट्स बाहर आ जाएंगे। हम खुद ही देख लेंगे कि यारम ने कप्तान किसको बनाया है। यारम की टीम में सिर्फ 4 ही लोग थे और वो चारों आपस में कपल थे। ये लड़की मासूमा शारफ, इस लड़की का दिमाग बहुत तेज चलता है। ये वहां से सवाल निकालती है जहां से तुक ही नहीं बनती। और ये इसका शोहर यारम काज़मी का लेफ्ट हैंड, यारम काज़मी के हर काम पे नजर रखता है। यारम किस तरह से काम करता है, क्या करता है, यारम के काम के बाद सबूत मिटाना या फिर सबूत इकट्ठे करना इसी का काम है। यारम का खबरी भी यही है। यारम को हर तरह की खबर इसके थ्रू मिलती है। इस बंदे का नेटवर्क इतना बड़ा है कि वो पूरी दुनिया में क्या हो रहा है एक वक्त में जानता है। और फिर ये लड़की लैला, ये यारम काज़मी का सबसे चालाक मोहरा थी। इसे लेडी डेविल भी कहा जाता है। वह स्क्रीन पर मौजूद चारों तस्वीरों पर दायरे घुमा रहा था, जबकि वह खामोशी से इसे देख रहा था। ये लड़की हिजर अहमद की बीवी है। हिजर अहमद बहुत चाहता है इसे, बहुत मोहब्बत करता है। इन दोनों की 2 बेटियां भी हैं। ये लड़की जितनी चालाक है, यारम के जाने के बाद इतनी ही कमज़ोर हो चुकी है। इसके बस में कुछ भी नहीं। अगर मैं तुम्हें आसान अल्फाज में समझाने की कोशिश करूं, तो इस सारे खेल में इस वक्त अगर कोई सबसे ज़्यादा बेबस है, तो वो यही लेडी डेवल है। और इसके बाद आता है हिजर अहमद, यारम काज़मी का दायां हाथ, यानी कि यारम काज़मी का कप्तान। और पेपर्स पर ये कप्तान साबित ही नहीं हो रहा, तो पता कर लो राघव, ये यारम की कोई चाल है। सब कुछ हिजर के हाथ में है, हर चीज़ वो कर सकता है, लेकिन वो कुछ नहीं कर पा रहा। यारम ने इस तरह से अपना खेल खेला है कि हम इसके मरने के बाद भी कुछ नहीं कर पा रहे। वो इसे देखते हुए कह रहा था, जबकि राघव परेशान स्क्रीन पर मौजूद इन चारों की शक्लें देख रहा था। यारम का एक और आदमी भी है, सारम। वो एक पुलिस वाला है। वो पुलिस वाला ज़्यादा ईमानदार किस्म का आदमी है। इसने कभी कोई गलत काम नहीं किया, लेकिन सुनने में आया है कि यारम काज़मी के साथ इसकी बहुत दोस्ती थी। जब ये हिजर सब कुछ कर रहा था, मेरा मतलब है जब यारम को अपने खेल में फंसाते हुए इसे मेरे पास ला रहा था, तब ये सारम नाम का ही आदमी चालाकी से यारम के हर कदम पर नजर रखे हुए था। वो जानता था हिजर कब कहाँ क्या कर रहा है। हिजर की हर चीज़ पर इसकी गहरी निगाह थी। और फिर यहाँ मैंने हिजर को कहा था यारम को लाने के लिए, वहाँ ये आदमी पहले ही पहुँच चुका था। वो तो शुक्र है कि मेरी निगाहों में आ गया। मैंने इसकी बुरी हालत कर दी थी, यहाँ तक कि इसकी पैर की हड्डी भी तोड़ दी थी। मैं तो इसे जान से मार डालने वाला था, लेकिन हिसर ने बोला कि इसे मारने का कोई फ़ायदा नहीं, वो सिर्फ एक इंस्पेक्टर है और कुछ भी नहीं। इनकी ज़िंदगियों में वो ज़्यादा अहमियत नहीं रखता, सिवाय इसके कि वो यारम का दोस्त है। और इसे भी यहाँ दुबई वही आदमी लेकर आया था जो यारम और हिजर को यहाँ पर लेकर आया था। बस इससे ज़्यादा इस पुलिस वाले से इनका कोई तल्लक नहीं, लेकिन ये यहाँ लग रहा है कि वो भी कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों में शामिल है। खामोशी से पता करवाओ, हमें कोई रिस्क नहीं लेना चाहिए। अगर ये पांचवा आदमी यारम की टीम का हिस्सा है, तो इसकी भी मालूमात निकालो। और यारम काज़मी के इस साले को भी छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। वो भी इस खेल में बड़ा मोहरा साबित हो सकता है, हम इसे भी इग्नोर नहीं कर सकते। वो आदमी इसे देखते हुए बोल रहा था। इसके हाथ में मसलसल चाकू घूम रहा था, कभी दाएं तरफ से कभी बाएं तरफ से। वो अपने काम में बहुत एक्सपर्ट था, जबकि राघव मसलसल इसके हाथ को हिलते हुए देख रहा था। बहुत कुछ था जो इसके दिमाग में चल रहा था। वो पांचवा आदमी इग्नोर करने के काबिल नहीं था। अब इसने सारम पर भी अपनी गहरी निगाह रखनी थी। इसने फौरन ही अपना मोबाइल निकालते हुए अपने किसी खास आदमी को मैसेज किया था। सारम को भी इग्नोर नहीं किया जा सकता था, तो मुमकिन था कि यारम काज़मी का कप्तान वही हो। शायद इसने अपने नेटवर्क के लिए इसे खास तौर पर चुना हो। शायद इसे हिजर पर पहले से ही शक हुआ हो, इसीलिए इसने किसी ऐसे ईमानदार इंसान को अपने नेटवर्क का कप्तान बना दिया जो इसके दिमाग ने जिस तरह से काम किया था, वो फौरन ही इस पर काम
पर अमल करने लगा था। थोड़ी ही देर में इसने अपने सारे लोगों को नजर रखने के लिए हुक्म जारी कर दिया था। सारम अपने छोटे मोटे काम निपटाकर घर की तरफ जा रहा था जब अचानक ही इसके सामने दो बड़ी काली गाड़ियां आकर रुकी। इसने हैरत से इन गाड़ियों को देखा था, जिसे पहचानने की कोशिश कर रहा हो। इनमें से एक गाड़ी यारम के ऑफिस की लग रही थी, जबकि दूसरी गाड़ी से वो कुछ अनजान था, शायद हिजर होगा। इसने सोचते हुए आगे कदम बढ़ाए ही थे जब अचानक ही 4-5 लोग गाड़ी से निकलते हुए जैसे इसकी तरफ बढ़ते इसके मुंह पर कुछ रख चुके थे। इसने कंट्रोल करने की कोशिश की थी, लेकिन फिर भी वो नहीं कंट्रोल कर सका था। इन लोगों ने काफी आसानी से इसे जहर कर लिया था। वो हाथ पैर चलाने लगा ताकि लोगों के मकसद को जान सके। इतना तो साफ जाहिर था कि यारम के ऑफिस के गाड़ी इन लोगों के साथ थी, तो यकीनन हिजर भी था, लेकिन वो गाड़ी से निकला नहीं था। इन लोगों ने काफी तेजी से इसे गाड़ी पर सवार किया था और फिर गाड़ियां पूरी स्पीड से आगे बढ़ चुकी थी। हिजर ने एक नजर अपने साथ बैठे राघव को देखा था। तुम लोगों को लगता है कि वो सारम हो सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता। सारम दोस्त जरूर था, लेकिन इतना अजीज दोस्त नहीं कि वो लेकिन इतना दोस्त लेकिन इतना अजीज दोस्त वो कभी भी नहीं रहा कि यार मैं अपना नेटवर्क इसके नाम पर चलाए। ये गलतफहमी है और कुछ भी नहीं। इसे कोई नुकसान मत पहुंचाना। इसने राघव को देखते हुए जैसे हुक्म दिया था, जबकि इसकी बात सुनकर राघव हल्का सा मुस्कुराया। मैं इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा, सिर्फ एक छोटा सा काम जो करना है, बस थोड़ी सी मालूमात लेनी है। इसकी अंगूठा और सिग्नेचर्स लेने हैं, थोड़े इसके लीगल पेपर्स चेक करने हैं, और बस इतना ही यकीन करो। इसने ज़्यादा और कुछ भी नहीं करेंगे। हम छोड़ देंगे इसको। अब 10 दिन तक हम तुम्हारे इंतज़ार में बैठे नहीं रह सकते। हमारा काम रुका हुआ है। दुबई में ड्रग इंटर करने के लिए हमें दुबई के डॉन की इजाज़त की ज़रूरत है। तुम डॉन बनने के बाद हमारी किसी तरह की कोई मदद नहीं कर रहे हो, जो कि हमारे लिए एक बहुत बड़ा नुकसान है, और हम मजीद नुकसान नहीं उठा सकते। इसके बाद हमारा नेक्स्ट टारगेट तुम्हारा वो दोस्त शारफ होगा, इसके बाद शारफ की बीवी मासूमा, और इसके बाद तुम्हारी बीवी भी इन सब चीज़ों में शामिल होगी। लैला के साथ किसी तरह की बदतमीजी नहीं करोगे। मैं खुद इसे ले आऊँगा, वो साइन कर देगी। तुम लोग इस के लीगल पेपर्स वगैरह चेक कर लेना। वो गुस्से से बोला था। हम तो किसी के साथ बदतमीजी नहीं करेंगे। वैसे इन सब चीज़ों में यारम का वो साला भी शामिल होगा, और सुनने में आया है कि यारम की कोई बहन भी है तुर्की या इटली में। क्या नाम है इसका? हाँ, हयाम। इसकी मुंह बोली बहन भी तो इसके नेटवर्क की कप्तान हो सकती है ना। यारम अपने कामों में कभी भी मासूम लोगों को शामिल नहीं करता राघव, ये तुम्हारी गलतफहमी है। हिजर ने एक और कोशिश की थी इसे समझाने की, जबकि वो बेनियाजी से गाड़ी आगे बढ़ा ले गया था। क्या मतलब लैला? यारम का कप्तान हिजर नहीं है? शाहरुख बेयकीनी से चाय का कप हाथ में लिए इसे देख रहा था, जबकि लैला कंधे उचकाते हुए मासूमा के हाथ से चाय का कप थाम चुकी थी। मुझे हिजर ने खुद बताया है कि इसके सिग्नेचर्स कप्तान के सिग्नेचर से मैच नहीं हुए। इतना ही नहीं, वो लोग हिजर के सारे डॉक्यूमेंट्स भी चेकिंग के लिए दे चुके हैं। 10 दिन में इनको जवाब मिलेगा। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? हिजर ही तो कप्तान था। यारम के बाद हर तरह का फैसला इसी के हाथ में था। ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है कि हिजर के सिग्नेचर्स मैच ना हो। मुझे खुद नहीं पता, हर चीज़ हिजर के हाथ में थी, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि हिजर के सिग्नेचर मैच ही ना हो? और सबसे मज़े की बात यह है कि हिजर को खुद भी नहीं पता कि अगर वो कप्तान नहीं तो फिर कप्तान कौन है। यारम की टीम में सिर्फ हम 4 लोग थे। हमारे अलावा यारम किसी और पर ट्रस्ट नहीं करता। हाँ, वो सारम, लेकिन सारम भी हमारे कप्तान नहीं हो सकता। हैरिस की तबीयत पूछने के लिए मैं सुबह से इसे फ़ोन कर रहा हूँ, इसकी कॉल नहीं लग रही। सारम के जिक्र पर शारफ ने इसे बताया था। हाँ, हो सकता है कहीं मसरूफ़ हो। लग जाएगी कॉल, तुम फिक्र मत करो। पता करो कि यारम का कप्तान कौन है। वैसे मुझे लगता नहीं कि हम तीनों में से कोई हो सकता है। मेरा मतलब है कि ठीक है, हम यारम के लिए ट्रस्टेड थे, लेकिन हिजर से ज़्यादा नहीं। जितनी मोहब्बत वह सारम और हिजर से करता है, हम से इतनी नहीं करता। जितना वो इन पर ट्रस्ट करता है, इतना हम पर नहीं कर सकता था। मैं जानती हूँ यारम मुझ पर बहुत ट्रस्ट करता है, लेकिन फिर भी हिजर के मुकाबले में हरगिज़ नहीं। लैला इसे देखते हुए बोली थी, जबकि इसकी सारी बातें सच ही थी। यारम सबसे ज़्यादा ट्रस्ट हिजर और सारम पर ही करता था। हिजर का राइट हैंड था, जबकि सारम सब कुछ जानने के बावजूद भी यारम के दिमाग का मुकाबला नहीं कर सकता था। सारम बेशक इसके लिए एतबार के काबिल था, लेकिन अपने माफिया वर्क को इसने कभी भी सारम के साथ शेयर नहीं किया था, और ना ही वो इसे कैप्टन बना सकता था। तो फिर इन पांचों के अलावा आखिर वो छठा इंसान कौन था जो यारम ने कप्तान बनाया था? कहीं वो कप्तान रूह तो नहीं? अचानक ही मासूमा के जहन में ख्याल आया था। नहीं, यारम इन कामों में कभी भी रूह को शामिल नहीं करेगा। वो रूह पर कोई खतरा मंडराने ही नहीं दे सकता था। यारम को रूह से इश्क था, वो हर हद तक जा सकता था, लेकिन रूह को खतरे में डालने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। तो फिर मासूमा का सवाल अब भी वही था, जिसका जवाब ना तो शारफ के पास था और ना ही लैला के पास। फिर ये कि हमें पता लगाना होगा कि आखिर वो छठा इंसान कौन है। सारी इन्फॉर्मेशन निकलवाओ, इससे पहले कि वो लोग यारम के कैप्टन तक पहुंचे। हमें यारम के कैप्टन तक पहुंचना होगा।
ہاں لیلا، تم ٹھیک کہہ رہی ہو. اس سے پہلے کہ یارم سر کی ساری مافیا انفارمیشن ایسے کمینوں کے ہاتھ لگے، ہمیں پہلے ہی ان ساری چیزوں کو ہٹا دینا چاہیے. ہمیں پتا کرنا ہوگا کہ آخر سر کا کپتان کون ہے. ہاں ہمیں پتا کرنا ہوگا معصومہ. اور جہاں تک مجھے لگتا ہے وہ انسان یارم کے لیے بہت خاص تھا، یعنی کہ ہمیں یارم کے اپنے اس کے خاص لوگوں میں ڈھونڈنا ہوگا. اگر ہم نہیں تو پھر آخر کون. میں نکلتی ہوں. سوچ رہی ہوں ہزر کے ساتھ کچھ دن بنا کر رکھوں. ممکن ہے جو کچھ بھی اس کے آس پاس ہو رہا ہے اس کی ساری معلومات ہمیں ملتی رہے. میں کل سے گھر واپس جا چکی ہوں. ہزر کے ساتھ بالکل نارملی بات کر رہی ہوں. ہزر کو اس بات کا یقین دلانا ہے کہ میں یارم کی موت کو بھلا کر اس کے ساتھ ایک نارمل سی زندگی کی شروعات کرنا چاہتی ہوں. اگر میں نے ہزر کو اس بات کا یقین دلا دیا تو پھر ہزر مجھ پر یقین کرے گا اور راگھو کے بارے میں ہر طرح کی انفارمیشن ہمیں دے گا. ایک بات تو طے ہے، جس دن یہ آدمی میرے سامنے آیا میں اسے جان سے مار ڈالوں گی. لیلا اٹھ کر کھڑی ہوتے ہوئے بولی، جبکہ شارف بھی اس کے ساتھ ہی اٹھا تھا. تم ٹھیک کہتی ہو لیلا، ہمیں ہزر سے بہت ساری معلومات مل سکتی ہے. سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہزر ان لوگوں کے ساتھ ہے، ان لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، ان کے بارے میں سب کچھ جانتا ہے. ہمیں ہزر پر نظر رکھنی ہوگی، اس کے ہر قدم پر نظر رکھنی پڑے گی. ہزر ان لوگوں کی پوری مدد کرے گا یہ جاننے میں کہ آخر کپتان کون ہے. اس سے پہلے کہ ہزر اور وہ لوگ کپتان تک پہنچے ہمیں کپتان تک پہنچنا ہوگا. ہمیں جاننا ہوگا کہ یارم اتنا ٹرسٹ آخر کس پر کر سکتا ہے. ہم لوگوں کے علاوہ بھی اگر کوئی ایسا انسان تھا تو ہمیں اس کے بارے میں کچھ پتا کیوں نہیں ہے. شارف اسے دروازے تک چھوڑنے کے لیے آیا تھا. آتے ہوئے بھی ان کی باتیں یہی تھی. جبکہ اسے اپنا خیال رکھنے کا کہتی لیلا واپس گھر کی طرف گئی تھی. اس نے سوچ لیا تھا کہ اب وہ یارم کے قاتلوں کو آسانی سے نہیں چھوڑے گی. وہ ان کو ان کے انجام تک پہنچائے گی اور اس چیز میں سے بے شک ہزر کے ساتھ واپس اپنا رشتہ ہی کیوں نہ بنانا پڑے. ہاں اس کے پاس یہی ایک راستہ تھا ہزر سے معلومات لینے کا، ہزر کو اپنے ساتھ کا یقین دلانے کا. اس کے لیے ضروری تھا ہزر کو یہ سمجھانا کہ اس کے لیے ہزر اور اپنے بچوں سے زیادہ اہم اور کچھ بھی نہیں ہے. اور اگر وہ اسے اس بات کا یقین دلا دیتی اور وہ اس میں کامیاب ہو جاتی تو وہ ہزر کو اپنی مرضی کے مطابق چلا سکتی تھی. یہ بات حقیقت ہے کہ ہزر احمد اب اس کے دل سے اتر چکا تھا، لیکن یارم کے لیے وہ آج بھی کچھ بھی کرنے کو تیار تھی. ماما اب تو ہم ہاسٹل نہیں جائیں گے نا، تو پھر ہم پڑھائیاں کیوں کر رہے ہیں؟ مہر اپنی نوٹ بک بند کرتے ہوئے لیلا کو دیکھنے لگی تھی. جب ہزر اندر داخل ہوا تو عنایت بھاگ کر اس کی طرف چلی گئی. عنایت کے بچے واپس آؤ یہاں، ابھی کے ابھی مجھے یہ سارے سوال حل کر کے دو. یہ مت سوچنا کہ تم لوگ ہاسٹل سے گھر آ گئی ہو تو میں تم لوگوں کی پڑھائی ختم کر دوں گی. ایگزام ہونے والے ہیں، خبردار جو تم لوگوں نے ذرا سی بھی لاپرواہی کی. اور ہزر خبردار جو تم نے ذرا سی بھی لاڈ دکھایا، میں نے تمہاری بھی ہڈیاں توڑ دینی ہیں. وہ غصے سے اس کے پیچھے آتی ہوئی عنایت کو اس سے الگ کرتی اسے تقریباً اٹھا کر پھینکنے والے انداز میں وہیں واپس بٹھا چکی تھی. جبکہ ہزر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ ان کے ساتھ ہی آ کر بیٹھ گیا تھا. لیلا کو پرانے روپ میں دیکھ کر اسے خوشی ہو رہی تھی. کیوں ظلم کر رہی ہو لیلا؟ وہ 4 دن چھٹیاں انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو کرنے دو نا. ویسے بھی یہ کتابیں چاٹ کر کیا ہی حاصل ہونا ہے انہیں. ہاں تم ڈال دو یہ ساری باتیں ان کے دماغ میں. ہزر پڑھائیاں نہیں کریں گی تو کل دنیا کو فیس کیسے کریں گی؟ بابا بھی زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں. لیلا بھی ٹھیک سے ہزر کو پڑھائی کا فائدہ سمجھا ہی نہیں سکی تھی کہ مہر نے بڑے مزے سے کہہ دیا تھا، اسی لیے تو میرے ہاتھ سے مار کھاتا ہے تمہارا باپ. اگر میری طرح پڑھا لکھا ہوتا تو مجھ سے ڈرتا تھوڑی. لیلا نے جیسے قصہ ہی ختم کر دیا تھا. مطلب اس کی بہادری کا ریزن اس کا پڑھا لکھا ہونا تھا. مہر اور عنایت دونوں نے منہ کھولے ہزر کی طرف دیکھا تھا، جو ہلکا سا سر کھجاتا ہاں میں سر ہلا گیا تھا. اوہو بابا، پھر تو آپ کو بھی پڑھائی کرنی چاہیے تھی. اگر آپ پڑھے لکھے ہوتے تو ماما آپ سے ڈرتی. پر ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا. یہ لے میری بک اور پڑھائی کریں. آج ہم نے ماما کو اس چیپٹر کا ٹیسٹ دینا ہے. عنایت فوراً اس کی گود میں بیٹھتے ہوئے اپنی کتاب اسے تھما چکی تھی. جبکہ ہزر نے بے پرواہی سے ایک نظر لیلا کی طرف دیکھا تھا. اس کی بیٹیاں بالکل لیلا جیسی تھی. اگر ایک دفعہ کسی بات کے پیچھے لگ جاتی تو مرتے دم تک اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی تھی. اور اب اگر انہوں نے اپنے باپ کو پڑھانے کا فیصلہ کر ہی لیا تھا تو مطلب صاف تھا کہ وہ پڑھا کر ہی دم لینے والی تھی. جبکہ لیلا کو تو مزہ ہی آ گیا تھا مہر کی بات سن کر. ہاں ہزر پڑھائی کرو، ہاں ہزر پڑھائی کرو، میں تمہیں بھی پڑھا دوں گی. بس فیس تھوڑی زیادہ لگے گی. باقی اب تم دبئی کے ڈون ہو، پیسہ تو تمہارے پاس کم نہیں ہوگا. چلو اسی خوشی میں آج ہم ڈنر باہر کریں گے. ویسے بھی میرے نیلز خراب ہوتے ہیں، میں آج ہی نیل ایکسٹینشن کروا کر آئی ہوں. وہ جیسے قصہ ہی ختم کر گئی تھی. جبکہ لیلا کو اس قدر نارمل دیکھ کر ہزر بھی ہلکا سا مسکرا دیا تھا. یہ انقلاب کیسے آیا تھا وہ نہیں جانتا تھا، لیکن لیلا بالکل نارمل تھی اور لیلا کو اتنا نارمل دیکھ کر وہ پرسکون ہو گیا تھا. اس کی بیٹیوں کی زندگی ڈسٹرب نہیں ہو رہی تھی. اس کے گھر میں کوئی مسئلہ نہیں ہو رہا تھا. اس کے علاوہ اسے چاہیے ہی کیا تھا؟ ہاں اس کے لیے اتنا ہی کافی تھا. چلو کوئی بات نہیں، تم لوگ تیاری کر لینا، میں تھوڑی دیر سونے جا رہا ہوں. تب تک تم ان لوگوں کو پڑھا لو، پھر ڈنر باہر کریں گے اور پلے لینڈ بھی چلیں گے.
اس نے مہر اور عنایت کا ماتھا چومتے ہوئے ان سے وعدہ بھی کر لیا تھا، جس پر وہ یاہو کا نعرہ لگاتی اب دل سے پڑھائی کرنے لگی تھی، کیونکہ جانتی تھی کہ اگر وہ پڑھائی نہیں کریں گی تو لیلا ان کے سارے پلان پر پانی پھیر دینا تھا۔ ان کی ہٹلر ماں سچ مچ میں ہی ہٹلر تھی، جس کی مرضی کے خلاف وہ کوئی کام نہیں کرتی تھی۔ لیلا کی مرضی کے خلاف تو ہیزر بھی کچھ نہیں کرتا تھا۔ وہ دونوں ایک دفعہ پھر سے پڑھائی میں مصروف ہو گئی تھی تو لیلا نے فون اٹھا کر شارف کے نمبر پر کال کی تھی۔ شارف، سارم کے بارے میں کچھ پتا چلا؟ میں نے تقریباً صبح سے کوئی 20 دفعہ اس سے کال کر لی ہے، اس کا فون ہر دفعہ بند آ رہا ہے۔ نہیں لیلا، میں بہت دفعہ کوشش کر چکا ہوں، ایون میں تو پولیس اسٹیشن اور اس کے گھر سے بھی ہو کر آیا ہوں۔ اللہ خیر کرے، پتہ نہیں مجھے کیوں لگ رہا ہے سارم کا اس طرح سے غائب ہونا نارمل نہیں ہے، شارف نے پریشانی سے کہا تھا، جبکہ لیلا خود بھی اس کی بات سن کر پریشان ہو گئی تھی، کہیں کوئی بڑا مسئلہ نہ بن جائے۔ پتہ کر بول شارف، یہ بات اگنور کرنے والی نہیں ہے۔ ہاں میں پتہ کروا رہا ہوں، تم ابھی یہاں آ سکتی ہو کیا؟ ہم دونوں مل کر اسے ڈھونڈتے ہیں۔ نہیں، میں بچوں کو پڑھا رہی ہوں، اس کے بعد میرا ارادہ ہیزر کے ساتھ رات کو ڈنر پر جانے کا ہے۔ لیلا، آر یو سیریس؟ وہ اس کی بات کاٹ گیا تھا۔ ہاں شارف، میں نے تمہیں بتایا تھا نا، اسے کچھ یاد دلانے لگی تھی۔ ہاں بتایا تھا، لیکن اتنا جلدی ہیزر کو شک نہیں ہوا؟ وہ مجھ پر شک نہیں کر سکتا۔ تم فکر مت کرو، میں سب کچھ سنبھال لوں گی، تم سارم کو ڈھونڈو اور جیسے ہی اس کے بارے میں کوئی خبر ملتی ہے مجھے انفارم کرو۔ ہاں ٹھیک ہے، میں تمہیں انفارم کر دوں گا، اس نے کہتے ہوئے فون بند کیا تھا، جبکہ لیلا ایک دفعہ پھر سے مہر اور عنایت کی کتابوں پر جھک گئی تھی۔ سارم کی آنکھ کھلی تو اس نے اپنے آپ کو ایک کرسی پر بندھے ہوئے پایا تھا۔ اس نے خود کو چھڑوانے کی ہلکی سی کوشش کی تھی، لیکن رسیاں کافی ٹائٹ بندھی گئی تھی۔ تب نگاہ ہاتھ کے انگوٹھے پر گئی تھی، جہاں پر ہلکی سی سیاہی لگی ہوئی تھی۔ صاف لگ رہا تھا کہ اس کے انگوٹھے کو استعمال کیا گیا ہے، لیکن کس کام کے لیے؟ اس سوچ نے اس کا دماغ گھما کر رکھ دیا تھا۔ اس نے نگاہ اٹھا کر سامنے دیکھا، جہاں ایک آدمی کھڑا تھا جسے دیکھتے ہی اس کا خون جیسے کھول اٹھا تھا۔ راگھو شریواستوا۔ اس نے غصے سے اس کا نام پکارتے ہوئے اس پر جھپٹنا چاہا تھا، جب بھی اس نے ایک زوردار لات اس کے کندھے پر مارتے ہوئے اسے واپس کرسی پر بٹھایا تھا۔ پیچھے کی طرف گرتے وہ اچھا خاصا زور سے پیچھے دیوار کے ساتھ لگا تھا۔ میں تمہیں جان سے مار ڈالوں گا، وہ غصے سے چلایا تھا، لیکن کرسی پر بندے ہونے کی وجہ سے وہ کچھ نہ کر پایا۔ ریلیکس ریلیکس، تمہارا اتنا غصہ ہونا بنتا نہیں ہے، مجھے بس چھوٹا سا کام تھا جس کی وجہ سے تمہیں یہاں تک لے کر آیا ہوں۔ میری تمہارے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے، تمہارا انگوٹھا استعمال کر چکا ہوں، مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوا، مجھے تمہارے سگنیچرز چاہیے، تمہاری جیب سے آئی ڈی کارڈ نکال کر ہم چیکنگ کر چکے ہیں، صرف تمہارا ایک سائن چاہیے، میں ان میں سے کچھ چیزیں چیک کرنا چاہتا ہوں، وہ اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگا تھا، جبکہ وہ اب تک جٹپٹا رہا تھا۔ ریلیکس ہو جاؤ سارم، تمہارے اس طرح سے جٹ پٹانے پر تم اس مصیبت سے نکل نہیں جاؤ گی۔ یہاں سے نکلنے کے لیے تمہیں میرا ایک کام تو کرنا ہی ہوگا، یقین کرو، تم کسی کام کے نہیں ہو میرے لیے، میں صرف ایک چھوٹی سی چیز چیک کرنے کے لیے تمہیں یہاں پر لایا ہوں، پلیز، میں تمہاری جان نکال دوں گا۔ وہ غصے سے دہاڑا تھا، یقیناً وہ اس کی کوئی مدد نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے یارم کا بے جان وجود آیا تھا، وہ بھلا نہیں سکتا تھا یارم کی موت کو۔ اس آدمی نے یارم کو خود کو ختم کرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ یہ آدمی ایک سائیکو تھا، جس کی کوئی مدد کرنے کے بارے میں وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا، صرف ایک چھوٹا سا سائن ہی تو کرنا ہے تم نے۔ ویسے تو مجھے یقین ہے کہ تمہارا سائن میرے کسی کام کا نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی ایک چھوٹی سی کوشش کرنا چاہتا ہوں، اگر تم ساتھ دو تو، ورنہ، اس نے کہتے ہوئے سامنے ٹی وی پر LED اسکرین آن کر دی تھی، جہاں پر اس کے گھر کا اندر کا منظر نظر آ رہا تھا۔ اس کی بیٹی سامنے کھیل رہی تھی، جبکہ عروہ سائم کو کندھے سے لگائے گھوم رہی تھی، شاید وہ اسے سلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ کتنی پیاری ہے تمہاری فیملی، چھوٹی سی کیوٹ سی، اگر تم نہیں چاہتے کہ تمہاری فیملی کے ساتھ کچھ بھی ہو تو مجھے کچھ نہیں چاہیے تم سے سوائے ایک سائن کے، اور یقین کرو تمہارا سائن میرے کسی کام کا نہیں ہے، اس بات کا مجھے یقین ہے، لیکن وہ ہیزر ہے نا، وہ کہتا ہے کہ تم یارم کے کافی عزیز دوست تھے، بس اسی لیے تمہارا ایک سگنیچر چاہیے، یقین کرو تمہاری فیملی بالکل محفوظ رہے گی۔ وہ کاغذ اس کے سامنے رکھتے ہوئے اس کے ہاتھ میں زبردستی پین تھما چکا تھا۔ لگتا ہے تمہیں میرے ٹیلنٹ پر شک ہے، تمہارے گھر کے اندر سے اگر تمہارے بچے غائب ہو جائیں تو میں کر رہا ہوں سائن، اس سے پہلے کہ وہ کوئی شدید دھمکی دیتا۔ سارم بول پڑا تھا، جبکہ وہ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اس کی کرسی سیدھی کر کے پیپر اس کے سامنے رکھ چکا تھا، جس پر سارم نے فوراً ہی سائن کر دیے تھے۔ ہاں، اپنی فیملی پر وہ کسی طرح کا رسک لینے کو تیار نہیں تھا، وہ یہاں آ کر کمزور ہو جاتا تھا، اور یہی اس کی سب سے بڑی کمزوری تھی۔ اس کے لیے اس کی فیملی سب سے عزیز
اس کے لیے اس کی فیملی سب سے عزیز تھی اور فیملی سے آگے کچھ بھی نہیں تھا۔ یہی وجہ تھی کہ دشمن اکثر اس کی کمزوری کو استعمال کر لیتے تھے۔ اسے یارم کی سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ وہ اپنی فیملی کو پروٹیکٹ کرتا تھا، وہ پورے دبئی کو پروٹیکٹ کرتا تھا، وہ انڈر مافیا کو اپنی انگلیوں پر نچاتا تھا، ہر چیز کو وہ ہینڈل کر لیتا تھا۔ کسی میں اتنی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ کوئی اس کی فیملی کی طرف آ پاتا، اور سارم یہاں ہمیشہ ہی بے بس ہو جاتا تھا۔ وہ بھی اس معاملے میں یارم کا مقابلہ نہیں کر پایا تھا اور نہ ہی وہ کبھی کرنا چاہتا تھا۔ ہاں، لیکن اپنی فیملی کی سیکیورٹی کو بہتر بنانے کے بارے میں وہ اب سے ہی سوچ رہا تھا۔ کوئی بھی اس کی فیملی کا نام لے کر اسے بلیک میل نہ کر سکے۔ کھول دو انسپکٹر صاحب کو، انہیں باہر تک چھوڑ کر آؤ، مزید ہمیں ان سے کوئی کام نہیں ہے۔ وہ اپنی آدمیوں کو کہتا وہاں سے نکل چکا تھا، جبکہ وہ لوگ سارم کو کھولتے ہوئے خود بھی اس آدمی کے پیچھے ہی چلے گئے تھے۔ اب اپنا سر اپنے ہاتھوں میں دباتے ہوئے وہ وہاں سے اٹھا تھا، تیزی سے اس جگہ سے نکلا تھا۔ باہر آنے پر پتا چلا کہ وہ ایک عام سا لوہا سٹور یا لڑنے کی جگہ تھی، جہاں پر اس طرح کے گنڈے اپنا کام نکلوا لیتے تھے۔ وہ جانتا تھا اب اسے یہاں سے کچھ نہیں ملنا، اسی لیے خاموشی سے واپس اپنے گھر کی طرف نکل گیا تھا۔ اس کی آنکھ اپنے موبائل کی رنگ ٹون سن کر کھلی تھی۔ آنکھ کھولتے ہوئے اس نے اپنے موبائل کو اپنے قریب کیا تو اوپر راگھو کا نام چمک رہا تھا۔ کچھ بیزاریت سے اس نے موبائل کان سے لگایا تھا۔ انسپکٹر کا نام و نشان کچھ بھی میچ نہیں ہوا، نہ سگنیچرز، نہ اس کا انگوٹھا، اور نہ ہی کوئی اور انفارمیشن۔ اس کو چھوڑ دیا ہے ہم نے۔ آج معصومہ کو لے کر آنا ہے۔ معصومہ کو تم نہیں، میں خود لے آؤں گا۔ اسے سمجھا کر میں اپنے ساتھ لے آؤں گا، وہ سائن کر دے گی۔ اور اس کی ساری انفارمیشن بھی اس کے ساتھ کسی بھی طرح کی کوئی بدتمیزی مت کرنا۔ وہ غصے سے بولا تھا، میں نے تو سارم کے ساتھ بھی کوئی بدتمیزی نہیں کی، تم لے کر آ جاؤ اسے، پھر ہم سگنیچرز وغیرہ کروا لیتے ہیں۔ میرا مقصد صرف اور صرف یارم کے کپتان کا پتہ کرنا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، میں لے کر آ جاتا ہوں، تم پلیز خود سے کچھ مت کرنا۔ اس نے سیدھے ہو کر بیٹھتے ہوئے منت بڑے انداز میں کہا تو دوسری طرف سے ایک بھرپور کہکے کی آواز سنائی دی تھی، خضر احمد، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا، تمہیں دبئی پر حکومت کرنی تھی یا صرف ان لوگوں پر جن کے ساتھ کچھ برا ہوتے تم دیکھ نہیں سکتے؟ ہے جیسی تمہاری مرضی، بالکل ویسا ہی ہوگا۔ معصومہ کو لے کر آ جانا، ہم نے یہ کام آج ہی کرنا ہے، اس کے بعد تمہاری بیوی اور پھر وہ یارم کا لیفٹ ہینڈ شارف۔ ہاں ٹھیک ہے، میں آج ہی لیلا سے بھی بات کر لوں گا۔ تم ریلیکس رہو۔ فون بند کرتے ہوئے اس نے ایک دفعہ پھر سے اپنی ساری باتیں دہرائی تھی، جس سے بور ہوتے ہوئے راگھو نے فون بند کر دیا تھا۔ ماما، مجھے بھی لپسٹک لگاؤ۔ لیلا تقریباً اپنی تیاری مکمل کر چکی تھی جب اچانک ہی مہر نے ایک نیا شوشہ چھوڑ دیا۔ وہ انہیں بالکل میک اپ نہیں کرنے دیتی تھی، لیکن وہ بچیاں تھیں، ان دونوں میں میک اپ کا شوق ہونا ایک نارمل سی بات تھی، اور پھر سب سے اہم بات، وہ لیلا کی بیٹیاں تھیں۔ اس طرح کا کوئی شوق ان میں نہ ہو بنتا ہی نہیں تھا۔ کم آن ڈیئر ڈاٹرز، بیبیز میک اپ نہیں کرتے۔ لیکن بابا تو سن بلوک لگاتے ہیں، وہ اچانک بولی تھی۔ ہاں تو بابا بیبی تھوڑی ہیں، عنایت نے اسے گھور کر کہا تھا۔ نہیں، بابا بیبی نہیں ہیں، لیکن ہماری طرح وہ بھی ماما کے بیبی ہی ہیں۔ تم نے سنا نہیں کتنی دفعہ ماما کہتی ہیں، اوہ کم آن ہیزر بیبی، ایسے کرو، ایسے مت کرو۔ مہر پوری طرح سے اسے لیلا کا ایکشن کرتے ہوئے دکھا رہی تھی، جبکہ کمرے کے اندر داخل ہوتا ہیزر جہاں اپنی بیٹی کے انداز پر حیران ہوا تھا، وہیں لیلا تو باقاعدہ اسے گھورنے لگی تھی۔ اور ہاں، میں تو بھول ہی گئی، بابا بھی ماما کے بیبی ہیں، وہ سر پر ہاتھ مارتے ہوئے بولی، جبکہ لیلا نے حیرت سے دروازے پر کھڑے ہیزر کو دیکھا تھا۔ اب وہ اپنی بیٹیوں کو کیسے سمجھاتی کہ وہ تو طنزیہ انداز میں اسے بیبی کہتی تھی، نہ کہ اسے اپنا بچہ مانتی تھی۔ اس لیے ہیزر میرا بیبی نہیں ہے گرلز، وہ تم لوگوں کا باپ ہے، اور میں تم لوگوں کو میک اپ نہیں کروا رہی۔ ہاں لیکن سن بلوک لگوا دوں گی، اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے مجھے۔ جتنا میک اپ ہیزر بیبی کرتا ہے اتنا ہی میک اپ میں تم دونوں کو بھی کروا سکتی ہوں۔ وہ سن بلوک اٹھاتے ہوئے ہاتھ پر ملتی ان کے منہ پر لگانے لگی تھی، جبکہ لپسٹک نہ لگنے کا افسوس جہاں ان دونوں کو کھائے جا رہا تھا، وہیں ہیزر کو بیبی کہنے پر وہ دونوں کی شروع کر چکی تھی۔ تیار ہو تم لوگ؟ چلو نکلتے ہیں، میں نے پلے لینڈ کی ٹکٹس آن لائن ہی بک کروا لی ہیں۔ لیلا کا یقیناً اگلا سوال یہی ہونے والا تھا کہ ٹکٹس کا کیا ہوگا، سو ہیزر نے پہلے ہی اسے جواب دے دیا، جس پر ریلیکس ہوتی لیلا اب بلش آن تیز کرنے لگی تھی۔ ایک تو وہ اتنی حسین تھی کہ ذرا سا میک اپ کرتی آسمان سے اتری ہوئی کوئی ہور ہی لگنے لگتی تھی، اور آج تو اس نے مکمل تیاری کرنے کے بعد ڈارک بلو کلر کی سلیو لیس ڈریس بھی پہن رکھی تھی، جس کے اوپر اس نے اونی
फ्लफी मफलर नुमा दुपट्टा लिया हुआ था जो सिर्फ और सिर्फ इसके बाजू को हल्का सा कवर कर रहा था। यकीनन इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ फैशन का यकीनन इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ फैशन करना था। वो सर्दी से बचाने के लिए तो हरगिज नहीं था। सर्दी से बचने के लिए यकीनन हिजर की मोटी जैकेट ही वापसी पर काम आने वाली थी। हाँ, वो लैला थी। इसे फर्क नहीं पड़ता था कि इसका शोहर सर्दी से मरता है या थरथराता है। इसका जैकेट वापसी पर लैला के हाथ ही चढ़ना था, क्योंकि ये लैला का असूल था जिसे हिजर ने हर कीमत पर फॉलो करना था। ये रोमांटिक भी लगता था और शोहर की केयर भी नजर आती थी। वो इसकी केयर करे ना करे ये मैटर नहीं करता था। ये वाला जैकेट मत पहनना, वाइट पहनो, वो ज्यादा प्यारा लगेगा। वो अपना जैकेट निकाल कर पहनने लगा था जब इसने अचानक ही से टोक दिया। टोकने का मकसद यही था कि तुम्हारा ब्लू कलर का जैकेट बाद में हरगिज मेरी ड्रेस के साथ सूट नहीं करेगा और लैला का फैशन खराब हो जाए, ये तो इसे मंजूर ही नहीं था। हिजर ने नफी में सर हिलाते हुए वाइट जैकेट निकाल ली थी। वैसे लैला, अगर तुमने ये स्वेटर जैकेट वगैरह पहनने ही नहीं होते तो फिर खरीदती क्यों हो? पहने तो तुमने मेरे ही होते हैं। वो भी बोल ही रहा था जब आईने में इसे खुद को घूरते हुए पाया था। मजाक कर रहा हूँ जान, सब कुछ तुम्हारा ही है, जो मर्जी पहनो। ये तो जैकेट ठीक लग रहा है ना, तो मैं यही पहनकर चलता हूँ। वैसे भी मेरे कपड़ों के साथ सूट भी कर रहा है। वो और क्या ही कह सकता था। जैकेट पहनते हुए वो बाहर निकलने लगा जब लैला ने पूरी तरह से घूमकर इस पर नजर डाली थी। जूते बदल लो, एक महीने में न जाने कौन से जमाने के आदमी बन गए हो तुम। एक महीना घर पर नहीं रही तो फैशन नाम की कोई चीज तुम्हारे अंदर ढूंढने से नहीं मिल रही, बेकार आदमी। जाओ ये जूते बदलो, जॉगर्स पहनो, ऑफिस नहीं जा रहे हो तुम। वो गुस्से से इसके जूतों को देखते हुए बोली, जबकि हिजर ने एक नजर अपने जूतों को देखा था और फिर फौरन ही अलमारी के निचले हिस्से से जॉगर्स निकालने लगा था। तभी लैला अपना मेकअप को आखिरी टच देकर अपनी गर्ल्स गैंग को बाहर आने का इशारा कर चुकी थी।